ब्रिटिश पाकिस्तानी मानूर चीमा ने ए लेवल्स के एग्ज़ाम में न सिर्फ यूके बल्कि पूरी दुनिया के नए वर्ल्ड रिकॉर्ड्स कायम किए हैं। एक नहीं बल्कि 4 इंटरनेशनल रिकॉर्ड्स उन्होंने बनाए, जिसमें हाईएस्ट नंबर ऑफ जो उन्होंने ए लेवल्स के तकरीबन 2 दर्जन उन्होंने सब्जेक्ट्स पास किए। उसके साथ जो इन सब्जेक्ट्स में जो ए स्टार्स है, हाईएस्ट नंबर ऑफ ए स्टार्स, और तकरीबन उनके 60 कंबाइंड सब्जेक्ट्स बनते हैं, जो आज तक जो ख्याल ये किया जा रहा है कि किसी और स्टूडेंट ने पूरी दुनिया में नहीं किए। आपको ये भी बताते चलें कि महानूर चीमा ने इससे पहले, आज से तकरीबन 2 साल कबल, उन्होंने GCSE में भी वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए थे और पाकिस्तान का नाम रोशन किया था। महानूर, सबसे पहले आपको बहुत बहुत मुबारक हो, और पाकिस्तान का जश्न आज़ादी भी चल रहा है और आपने इतनी बड़ी आपने अचीव किया। अगर आप खुद काइंडली हमारे नाजरीन को बता सकें। मेरा ए लेवल का पहला रिकॉर्ड है कि मैंने 24 इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स किए हैं। दूसरा है कि मैंने 19 ए स्टार्स लिए हैं। तीसरा है कि मैंने कंबाइंड GCSE और ए लेवल में 45 ए स्टार्स लिए हैं। चौथा है कि मैंने 58 सब्जेक्ट्स टोटल GCSEs और ए लेवल्स में कंप्लीट किए हैं। This adds up to the GCSE ones. GCSE में थे कि मैंने 34 सब्जेक्ट्स किए थे ए स्टार के साथ, और कि मैंने year 10 में 17 स्टार्स ले लिए हुए थे, तो 6 टोटल मेरे स्टार्स 45 बने। जो कंबाइंड और जब इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स है, इसमें क्या डिफरेंस है? इन द पास्ट ऐसे था कि कंबाइंड सब्जेक्ट्स हो जाते थे जहाँ अक्रॉस एग्ज़ाम बोर्ड्स स्टूडेंट्स सेम सब्जेक्ट को रिपीट करते थे, और इस तरह उनके नंबर्स काफ़ी इंक्रीज़ हो जाते थे। मैंने ये चॉइस नहीं की। मुझे लगा कि ज़्यादा प्रोडक्टिव है और बेहतर है कि मैं हर सब्जेक्ट को एक ही बार एक ही एग्ज़ाम बोर्ड के साथ बेस्ट ग्रेड लूँ। GCSE और ए लेवल्स के आपने जो पहली अचीवमेंट थी, और अभी अगर ये सब्जेक्ट्स मिलाएं, ये तकरीबन 60 इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स बनते हैं, जबकि हमने देखा है कि जो यहाँ पर स्टूडेंट्स हैं वो शायद 10 GCSE मैक्सिमम 4 ए लेवल्स। जी, कैसा आप फील करती हैं कि इतने सब्जेक्ट्स पास कर देना, कैसे आपने किया ये? आई एम वेरी वेरी प्राउड ऑफ कोर्स, लेकिन मुझे ये बहुत क्लियरली पता है कि दिस इज़ ए पोजीशन ऑफ प्रिविलेज। मुझे ये पता है कि पाकिस्तान में बहुत सारी लड़कियां हैं जिनको ये अपॉर्चुनिटीज़ एजुकेशन में नहीं मिलती। अफ़गानिस्तान में फॉर एग्ज़ाम्पल जो अभी चल रहा है, एजुकेशन में नहीं मिलती, और मुझे पता है कि कितना प्रिविलेज है कि मेरे पेरेंट्स के पास ये मीन्स थी कि वो यहाँ आके मेरे लिए फ्यूचर इस्टेब्लिश किया जहाँ मैं जो करना चाहती थी कर सकी। आपके तकरीबन 50 के करीब 45 to 50 आपके जो ए स्टार्स का रिकॉर्ड भी है। ये इसकी अगर मैथ्स आप समझाएंगे, ये GCSE और ए लेवल्स के क्या क्या सब्जेक्ट्स हैं? GCSE में आपने कितने किए, कितने आपने ए लेवल्स में किए, जिसकी वजह से तकरीबन आपके 45 to 50 ए स्टार्स बनते हैं? मैंने किए थे GCSE में 34 और वो ए स्टार्स थे, और ए लेवल में मेरे 11 ए स्टार्स हैं, तो 45। क्या आपकी रूटीन रही है, कितना आपने पढ़ा है? मैं तो पहले 6-7 माह year 12 के मैं स्कूल जाती थी, लेकिन ट्रैवलिंग डिस्टेंस 4 घंटे था रोज़, तो मुझे नहीं फील हुआ कि ये प्रोडक्टिव है। आई वाज एग्जॉस्टेड ऑल द टाइम, तो फिर मैंने 2 घंटे सुबह जाना, 2 घंटे वापस आना। 2 घंटे वापस आना, तो घर आते को 7 बज जाते थे, और फिर दिन कुछ नहीं रह गया, क्योंकि फिर सुबह भी 5 बजे उठना है स्कूल जाने के लिए। तो टाइम ऐसे ही गुजरा था, मुझे नहीं फील हुआ कि कुछ बेहतरी हो रही है, तो स्कूल छोड़ दिया। उसके बाद रूटीन ऐसी थी, मतलब स्कूल जाने वाले बच्चों से भी कम पढ़ती हूँ। बस ये है कि जब पढ़ती हूँ तो फिर स्पीड से पढ़ लेती तो अब ये कह रही हैं कि आपने तकरीबन 1.5 साल घर रह कर खुद ही पढ़ा है? जी। ट्यूशन वगैरह लिया आपने? नहीं, ट्यूशन मुझे नहीं पसंद। घर में अगर थी आप, तो ये पढ़ाई के अलावा और आपने कुछ क्या कोई एक्टिविटीज़ क्या रही हैं आपकी, या सिर्फ टोटली सिर्फ आप पढ़ती थी? जो मेरे पेरेंट्स ने हमेशा एम्फसाइज किया है कि पढ़ाई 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 नहीं, कोई एक्स्ट्रा करिकुलर्स भी, कोई रिलैक्सेशन टाइम भी। तो आई हैव अ वेरी वेल बैलेंस्ड लाइफ। आई डू लाइक हॉर्स राइडिंग, स्विमिंग। इस साल मैं पूरी साल मैराथन ट्रेनिंग कंसिस्टेंटली करती रही हूँ। मैं मैराथन भी किया है इस साल। मैं हॉस्पिटल में, अपने लोकल हॉस्पिटल में हर हफ्ते वॉलंटियरिंग करती हूँ। मैंने लामडा के एक्टिंग में भी गोल्ड मेडल लिया है, और पब्लिक स्पीकिंग में भी गोल्ड मेडल इस साल लिया है। तो और ये नए गोल्ड मेडल हैं जो GCSE वाले पहले थे, उनके अलावा हैं? उनके अलावा जी। AVRSM का पियानो का डिप्लोमा भी किया है, अंडर ग्रेजुएट डिग्री के। यही वाला है जो? जी जी। हाँ। जी। आपके जो मामू और डैड हैं, उनका कितना रोल रहा? आपको ऑब्वियसली सारा कुछ तो उन्होंने फैसिलिटेट किया। मैं तो कहती हूँ कि मेरे से ज़्यादा ये मेरे पेरेंट्स की ही है, सारी उनकी अचीवमेंट है। कि बहुत बड़ा स्टेप होता है कि आप अपनी कंट्री को, फैमिली को छोड़ के आप
کسی اور کنٹری میں آ کے اسٹیبلش ہو جائیں صرف اس لیے کہ بچوں کو بیٹر فیوچر مل جائے, بچوں کو ایجوکیشن پرسو کرنے کا چانس مل جائے. It's the biggest sacrifice anyone could make. تو I am very very thankful to my parents. Obviously ان دونوں نے بہت بڑا رول پلے کیا ہے میرے سارے سبجیکٹس میں. میں تو کہتی ہوں مطلب آدھا سلیبس انہوں نے پڑھا ہے راتے جا کے میرے ساتھ بیٹھ کے سلیبس کو سارا بریک ڈاؤن کر کے ایگزامز میں جا کے اتنے رش میں ایگزامز میں ڈرائیو کرنا ادھر ادھر. میرے فادر لنکنز ان کے گریجویٹ ہیں, بیرسٹر ہیں. میری مدر ڈبل ماسٹرز ہولڈر ہے اکنامکس میں سواس سے اور پاکستان سے. تو آپ کے جب پیرنٹس کے پاس ایجوکیشن ہو تو اس سے بڑی کوئی ہیلپ ہو ہی نہیں سکتی. ساری گائیڈنس ہوتی ہے. میری مدر نے آف کورس میرے فادر نے بھی بہت ایکٹیو رول پلے کیا ہے, لیکن ایجوکیشن وائز اینڈ اسٹڈیئنگ وائز میری مدر اور میں مطلب ایز اے ٹیم لائک وی گیٹ تھرو دا سلیبسز, وی ڈسکس دا سبجیکٹس, وی بریک ڈاؤن دا سبجیکٹس. شی اسٹیز اپ ود می آل نائٹ. لاسٹ ایئر جب ہم نے آپ کا انٹرویو کیا تھا تو آپ نے کہا تھا کہ آپ کا ایک ڈریم ہے کہ آپ آکسفورڈ یونیورسٹی جا سکیں. تو ابھی تو آکسفورڈ کے لیے آپ نے اوبویسلی اپلائی تو کیا ہوگا, جب سے کانٹیکٹ کیا ہوگا تو آکسفورڈ کی طرف سے کوئی جواب آیا؟ جی آج کنفرم ہوا ہے کہ آکسفورڈ میں میری پلیس کنفرم ہے. میں اکتوبر میں میڈیسن پڑھنے جوائن کر رہی ہوں آکسفورڈ کا. میرا بچپن سے ہی ڈریم تھا. بچپن سے ہی میں نے اور کوئی یونیورسٹی اپنے لیے پکچر ہی نہیں کی تھی. میرا تھا کہ میں آکسفورڈ ہی جاؤں گی یا میں کہیں نہیں جاؤں گی. بالکل بہت ایکسائٹنگ ہے. I'm really happy, of course I'm really proud that I get to achieve this childhood goal. اب ہم بات کرتے ہیں مانور چیمہ کے پیرنٹس طیبہ چیمہ اور بیرسٹر عثمان چیمہ سے کہ جو وہ اپنی بیٹی کی جو اچیومنٹ ہے جو انٹرنیشنل لیول پہ, اس کے بارے میں کیسا وہ فیل کرتے ہیں. باجی آپ بتائیں سب سے پہلے کہ مانور کہتی ہے کہ یہ پورے اس پروسیس میں آپ نے اس کو کورس سلیکٹ کرنے میں اکیڈیمک جو بھی ایفرٹ تھی آپ نے بڑا سپورٹ کیا. ہمیں اے لیولس میں تو بالکل فیل نہیں ہوا اور جی سی ایس ای میں بھی ایکچولی فیل نہیں ہوا تھا, لیکن اے لیولس میں تو بالکل بھی نہیں. ٹوٹل میں کہوں گی کہ ایک ماہ ہمارا ہیکٹک تھا جو ڈیورنگ یو کیس کی اپلیکیشن کا فیل کرتے ہوئے, اور اس کے دوران جب ہم نے یو کیٹ کا بھی پریشر نہیں فیل ہوا. اٹس ہمیں آلموسٹ 20 days جو انٹرویو کی پریپریشن کی تھی وہ کافی ہیکٹک کی تھی. کیسا فیل ہوتا ہے ایز اے مدر کہ جس کی بیٹی نے اتنے گریڈز لے لیے؟ ایگزیکٹلی. اور سب سے زیادہ یہ کہ اس کے جو آکسفورڈ کی کنفرمیشن آئی ہے. عثمان چیمہ صاحب, پاکستانی قوم جشن آزادی منا رہی ہے اور اس موقع پر آپ کی بیٹی نے ورلڈ ریکارڈ بنایا ہے. ایز اے فادر آپ کو کیسا فیل ہوتا ہے؟ پاکستانی قوم کو مبارکباد دوں گا کہ قوم کی بیٹی, میں نے ہمیشہ مانور کو کہا ہے کہ یہ پاکستان کی بیٹی ہے, ٹھیک ہے, قوم کی بیٹی نے 14 اگست کی خوشیوں کو دوبالا کر دی ہے. قوم جشن آزادی منا رہی ہے اور قوم کو میں دوسری مبارکباد دینا چاہوں گا کہ قوم نے اپنی لیڈرشپ آنریبل پرائم منسٹر شہباز شریف اور آنریبل فیلڈ مارشل سی او اے ایس جنرل عاصم منیر صاحب کی قیادت میں معرکہ بنیاد ملسوس جیتا اور دشمن کو زیر کیا. کہ میری بیٹی نے آج 14 اگست کی خوشیاں پوری قوم کے لیے دوبالا کر دیں اور اس نے 4 نئے ورلڈ ریکارڈ کے ساتھ اب ٹوٹل 6 ورلڈ ریکارڈ بنا دی ہے, اور یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہے. جی سی ایس سی میں جب مانور نے ریکارڈ بنایا تھا تو نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب نے بلا کر مبارک بھی دی تھی اور لیپ ٹاپ بھی دیے تھے مانور کو. وہ اس نے لیپ ٹاپ استعمال کیا ہے لیولز میں؟ بالکل کیا ہے جی, اور میرا خیال ہے کہ اب تک وہ کر رہی ہے. پہ انٹرویو کی ساری پریپریشن اسی پہ کی تھی. اچھا. اور ہم نے اس کا پورا بھرپور استعمال کیا ہے جی.